आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम उर्दू खबरनामा और सबसे पहले नजर खास खबरों पर। इमरान खान की सेहत पर तशवीश के बाद सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का बड़ा हुक्म, साबिक वजीर आजम को जेल से अस्पताल मुंतकिल करने की हिदायत। अमरीकी शराइत पूरी होने तक आबनाए हुर्मज नहीं खुलेगी। ईरान का दो टोक ऐलान, पाबंदियां उठाने, असासे बहाल करने और फौजी कार्रवाइयां रोकने का मुतालबा। जंगबंदी के वक्फे से ईरान ने उठाया भरपूर फायदा, अमेरिका और इसराइल से बड़े तसादुम की तैयारी। कुवैत में जमीनी कार्रवाई समेत कई ऑप्शंस ज़ेर गौर। नीट एहतजाज में तलबा पर मुबैना पुलिस ज्यादतियों की जांच का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट रिटायर्ड जजेस, साबिक डीजीपी और साबिक सीबीआई डायरेक्टर पर मुश्तमिल आला सतही कमेटी बनाएगी। मामूलात जिंदगी का दिखावा हकीकी अमन का मुतबादल नहीं, महबूबा मुफ्ती का बयान। कश्मीर में ताकत के बजाय वक़ार, इंसाफ और मकालमे की जरूरत पर जोर। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के पहले बैनुल-अक़वामी फिल्म फेस्टिवल की तैयारियों का लिया जायजा। जंगलाती हुकूक कानून 2019 से कब्ल जम्मू कश्मीर में नाफिज नहीं था, मियां अल्ताफ का बयान। और उमर अब्दुल्ला हुकूमत ने बदउनवानी की तमाम हदें पार कर दी। अपोजिशन लीडर सुनील शर्मा का संगीन इल्जाम। बीजेपी का जम्मू में आक्रोश रैली के जरिए हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाज। रॉयल बेल सैनिटरी फैक्ट्री आउटलेट श्रीनगर लाए हैं अब हर आइटम पर फ्लैट 50% ऑफ। बेहतरीन टाइल्स और सैनिटरी वेयर पर बम्पर डिस्काउंट। आज ही हमारे आउटलेट पर विजिट करें। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को सेहत से मुतल्लिक बढ़ते खदशात के पेश नजर जेल से अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने हिदायत की है कि इमरान खान को तिब्बी मुआयने और बेहतर इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया जाए, जहां माहिर डॉक्टरों पर मुश्तमिल मेडिकल बोर्ड उनकी सेहत का तफसीली जायजा लेगा। इमरान खान की सेहत के हवाले से गुज़श्ता कुछ अरसे से उनके अहले खाना, वकला और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तशवीश का इजहार किया जा रहा था। उनके वकला के मुताबिक जेल में रहने के दौरान साबिक वजीर आजम को सेहत के मुख्तलिफ मसाइल का सामना रहा, जबकि उनकी दाएं आंख की बीनाई मुतासर होने की शिकायत भी सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान के इलाज और तिब्बी मुआयने के लिए तश्कील दिए जाने वाले मेडिकल पैनल में माहिर डॉक्टरों के साथ उनके जाती मुआलिज को भी शामिल करने की हिदायत की है, ताकि उनकी सेहत की सूरत हाल का जामा जायजा लिया जा सके और इलाज के हवाले से मुनासिब फैसला किया जा सके। अदालती हुक्म के मुताबिक इमरान खान को इस्लामाबाद के एक निजी अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, जहां उनका तिब्बी मुआयना और इलाज माहिर डॉक्टरों की निगरानी में होगा। अदालत ने उनकी सेहत की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए अस्पताल में इलाज की मुद्दत के हवाले से भी हिदायत जारी की है, जबकि आइंदा का फैसला डॉक्टरों की तिब्बी राय की रोशनी में किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान अगस्त 2023 से जेल में कैद हैं और उनके खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात ज़ेर समात रहे हैं। इमरान खान और उनकी जमात उन मुकदमात को सियासी नौयत के करार देते रहे हैं, जबकि हुकूमत और मुतल्लिका इदारे उन इल्जामात की तरदीद करते हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इमरान खान को जेल से अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म ऐसे वक्त में सामने आया जब उनकी सेहत का मामला एक बार फिर पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे में नुमाया हो गया है। ईरान ने आबनाए हुर्मज खोलने के मामले पर अमेरिका के सामने अपनी शराइत वाज़ा करते हुए कहा है कि जब तक तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान तय पाने वाली 14 नुकाती मफाहमती याददाश्त की तमाम शराइत पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं होता, आबनाए हुर्मज को बहरी आमदरफ्त के लिए नहीं खोला जाएगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालबयाफ ने मंगल को अपने एक बयान में कहा कि अमेरिका की जानिब से मफाहमती याददाश्त में किए गए वादों पर अमल दरामद नागजीर है। उनके मुताबिक पाबंदियों का खात्मा, बहरी नाकाबंदी उठाना, मुंजमद ईरानी असासों की रिहाई, तेल की बरामदात पर आयद पाबंदियां खत्म करना और तमाम महाजों पर धमकियों, फौजी कार्रवाइयों का खात्मा उन बुनियादी शराइत में शामिल है जिन पर अमल दरामद के बगैर आबनाए हुर्मज नहीं खुलेगी। कालबियाफ ने खबरदार किया कि अगर मुखालिफिन ने मजीद कशीदगी या जारियत की राह इख्तियार की तो ईरान अपने रद्द अमल में मजीद सख्त कार्रवाई के लिए तैयार है।
ان کا کہنا تھا کہ مفاہمتی یادداشت کے ذریعے جنگ بندی اور ناکہ بندی کے خاتمے کے لیے ملنے والا وقت ایران کے لیے اپنی اقتصادی لچک مضبوط کرنے اور دفاعی صلاحیتوں کی بحالی کا اہم موقع ثابت ہوا۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے ملک کی خود مختاری اور قومی مفادات کے تحفظ کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ایران اپنے مقتولین اور شہریوں کے خون کو فراموش نہیں کرے گا اور اپنی عوام کے حقوق کے حصول، جارحیت کے خاتمے اور جاری قوت کی سزا دینے کے لیے تمام ممکنہ وسائل پر روئی کار لائے گا۔ قالبیاف نے بیرونی قوتوں کی جانب سے ایران کے اندرونی اتحاد کو متاثر کرنے کی کوششوں کے خلاف بھی خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی عوام، سیاسی قیادت، فوج اور سفارتی حل کے متحد ہیں اور ملک کسی بھی دباؤ کے سامنے نہیں جھکے گا۔ ایران نے امریکہ کے ساتھ جون میں طے پانے والی مفاہمتی یادداشت کے بعد پیدا ہونے والے نسبتاً پرسکون ماحول کو اپنی فوجی صلاحیتیں مزید مضبوط بنانے کے لیے استعمال کیا ہے اور اب تہران مبینہ طور پر امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ کسی بڑے ممکنہ تصادم کے لیے نئے فوجی منصوبوں پر کام کر رہا ہے۔ وال سٹریٹ جرنل کی ایک رپورٹ میں ایرانی اور عرب حکام کے حوالے سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایران نے پیشگی حملوں اور دشمن کی سرزمین پر ممکنہ کارروائیوں سمیت متعدد آپشنز تیار کر لیے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ایرانی پاسداران انقلاب نے جنگ بندی کے عرصے کے دوران میزائلوں کی پیداوار میں تیزی لائی ہے، ان کی درستگی بہتر بنانے، ڈرون سازی بڑھانے اور انسداد جاسوسی کارروائیوں کو وسیع کرنے پر خصوصی توجہ دی۔ پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل حسین محبی کے مطابق ایران نے جنگ بندی کے عرصے سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی دفاعی صلاحیتوں میں اضافہ کیا، میزائلوں کی تیاری کی رفتار تیز کی اور ان کے اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت بہتر بنائی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کو توقع تھی کہ جون میں صدر ڈونالڈ ٹرمپ اور ایران کے درمیان طے پانے والی مفاہمتی یادداشت کے نتیجے میں آبِ ہرمز کو دوبارہ کھولا جائے گا اور خطے میں جاری تنازع بتدریج اختتام کی جانب بڑھے گا۔ تاہم ایران کی سخت گیر قیادت نے اس معاہدے کو مختلف انداز میں دیکھا۔ ایرانی حکام کے مطابق تہران میں یہ خدشہ موجود تھا کہ امریکہ اور اسرائیل اقتصادی دباؤ کم کرنے کے نام پر وقت حاصل کر کے کسی بڑے حملے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اسی خدشے کے پیش نظر ایران نے جنگ بندی کے دوران اپنے فوجی ڈھانچے بھی نمایاں تبدیلیاں لائی۔ پاسداران انقلاب کو باقاعدہ فوج پر مزید اختیارات دیے گئے، جبکہ ایران عراق جنگ اور داخلی سیکیورٹی کارروائیوں کا تجربہ رکھنے والے اہلکاروں کو اہم عہدوں پر تعینات کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک کے اندر انسداد جاسوسی کارروائیوں کو بھی وسعت دی گئی۔ سپریم کورٹ نے منگل کو نیٹ امتحانی پرچے کے مبینہ لیک کے خلاف احتجاج کرنے والے طلباء کے ساتھ دہلی میں مبینہ پولیس زیادتیوں اور تشدد کے الزامات کی تحقیقات کے لیے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ عدالت نے کہا کہ کمیٹی میں ریٹائرڈ جج، سابق ڈی جی پی، سابق سی بی آئی ڈائریکٹر سمیت دیگر ماہرین کو شامل کیا جائے گا، جبکہ کمیٹی کی حتمی تشکیل سے متعلقہ حکم بدھ کو جاری کیا جائے گا۔ چیف جسٹس سوریا کانت کی سربراہی میں جسٹس جوئی مالیہ باگچی اور جسٹس وی موہنا پر مشتمل بینچ نے کہا کہ مختلف فریقین سے کمیٹی میں شامل کیے جانے والے دیگر ارکان کے ناموں پر تجاویز موصول ہونے کے بعد عدالت باقاعدہ حکم جاری کرے گی۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی واضح کیا کہ 20 جولائی کو دہلی میں پارلیمنٹ کی جانب مارچ کے دوران پیش آنے والے تشدد سے متعلق ویڈیو فوٹیج اور سی سی ٹی وی ریکارڈنگز اعلیٰ سطحی کمیٹی کے حوالے کیے جائیں گے تاکہ واقعے کے حالات اور پولیس کارروائی کا تفصیلی جائزہ لیا جا سکے۔ کمیٹی احتجاج میں شامل خواتین، مظاہرین کی جانب سے سامنے آنے والی شکایات اور مبینہ زیادتیوں کے الزامات کی بھی جانچ کرے گی۔ جموں کشمیر کی سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے وادی میں امن و معمولات زندگی کے سرکاری دعووں پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا ہے کہ چند روز کے لیے کشمیر آنے والے سیاحوں کو نظر آنے والی صورتحال کو حقیقی امن اور معمولات زندگی کا پیمانہ قرار نہیں دیا جا سکتا۔ اپنے ایک مضمون میں انہوں نے کہا کہ حقیقی امن کا اندازہ اس بات سے ہونا چاہیے کہ عام شہری خود کو کتنا محفوظ محسوس کرتے ہیں، نوجوان اپنے مستقبل کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور مختلف برادریاں بلا خوف اپنی زندگی دوبارہ تعمیر کرنے کے قابل ہیں یا نہیں۔ محبوب مفتی نے اننت ناگ میں سرکاری ملازمین کو ترنگا ریلی میں شرکت کی ہدایت سے متعلق ایک انتظامی حکم نامے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ قومی پرچم یا حب الوطنی مسئلہ نہیں، بلکہ کسی سرکاری تقریب میں شرکت کو انتظامی ذمہ داری بنانا سوال ضرور پیدا کرتا ہے کہ آیا یہ حقیقی عوامی جوش و جذبہ ہے یا معمولات زندگی کا ایک منظم مظاہرہ۔ انہوں نے آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد جموں کشمیر میں سیکیورٹی اور انتظامی اقدامات کا ذکر کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ چھاپوں، تحقیقات، گرفتاریاں، ملازمین کی برطرفیوں اور بعض اداروں کے خلاف کارروائیوں نے عام لوگوں میں اضطراب پیدا کر دیا ہے۔ ان کے مطابق حکومت ایک طرف وادی میں امن اور معمولات زندگی کی واپسی کا پیغام دیتی ہے، جبکہ دوسری جانب غیر معمولی سیکیورٹی اقدامات اب بھی لوگوں کی روزمرہ زندگی کو متاثر کرتے ہیں۔
जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने मंगल को जम्मू कश्मीर के पहले इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के इनेकाद के सिलसिले में जारी तैयारियों का जायजा लिया। फिल्म फेस्टिवल 7 से 10 सितंबर तक मुनाकिद किया जाएगा। वजीर आला ने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत दी कि फेस्टिवल के दौरान जम्मू कश्मीर की शानदार सकाफती और तारीखी विरासत, रिवायती खानों, दस्तकारी फनून और मारूफी सयाहती मकामात को नुमाया अंदाज में दुनिया के सामने पेश किया जाए। फेस्टिवल में फिल्मों की नुमाइश के अलावा उभरते हुए फिल्म साजों के लिए मास्टर क्लासेस और मुख्तलिफ सकाफती प्रोग्राम भी मुनक्किद किए जाएंगे। उमर अब्दुल्ला ने अफसरान पर जोर दिया कि तमाम महकमों के दरमियान करीबी और मौसर राबताकारी को यकीनी बनाया जाए ताकि जम्मू कश्मीर का ये पहला फिल्म फेस्टिवल मुस्तकबिल में आलमी फिल्म कैलेंडर का एक मुस्तकिल और नुमाया इवेंट बन सके। सीनियर कबायली रहनुमा और रुकन पार्लियामेंट मियां अल्ताफ अहमद ने कहा है कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स एंड दीगर रिवायती जंगलाती बाशिंदों के हुकूक से मुतल्लिक कानून फॉरेस्ट राइट्स एक्ट 2006 अगस्त 2019 से कबल जम्मू कश्मीर में नाफिज नहीं था। मियां अल्ताफ ने कहा कि जम्मू कश्मीर तंजीम 9 एक्ट 2019 के जरिए मरकजी कानून के इतलाक के बाद यह कानून 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर में नाफिज हुआ। मियां अल्ताफ अहमद जो 2009 से 2014 तक साबिक रियासत जम्मू कश्मीर के वजीर जंगलात भी रह चुके हैं, ने कहा कि उनके दौरे वजारत में भी यह कानून यहाँ नाफिज नहीं था। उन्होंने कहा कि कानून के 2019 से कबल नाफिज न होने के बावजूद गुजर बकरवाल और दीगर कबायली और रिवायती जंगलाती बाशिंदे रिवायती तौर पर जंगलात से वाबस्ता रहे और उन्हें बड़े पैमाने पर हिरासा या बेदखल नहीं किया गया। मियां अल्ताफ ने कहा कि जंगलाती हुकूक के मामले को तारीखी तनाजुर में देखने की जरूरत है और कानून के निफाज का मकसद हकीकी जंगलाती बाशिंदों, बिलखसूस कमजोर और खाना बदोश खानदानों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, न कि उनके लिए मजीद इंतजामी मुश्किलात पैदा करना। जम्मू कश्मीर असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और बीजेपी के सीनियर रहनुमा सुनील शर्मा ने उमर अब्दुल्ला की क़यादत वाली नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत पर शदीद हमला करते हुए इल्जाम आयद किया कि मौजूदा हुकूमत ने बदनवानी, इंतजामी नाकामी और अवामी मसाइल से चश्मपोशी की तमाम हदें पार कर दी हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत गुज़श्ता 2 बरस के दौरान अवाम से किए गए वादे पूरे करने में नाकाम रही है, जिसके नतीजे में बेरोजगार नौजवानों, डेलीवेजर्स, खिलाड़ियों, किसानों, ताजरों और आम शहरियों समेत मुख्तलिफ तबके खुद को नजरअंदाज महसूस कर रहे हैं। जम्मू में बीजेपी की जानिब से मुनक्किदा आक्रोश रैली से खिताब और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सुनील शर्मा ने इल्जाम लगाया कि हुकूमत पंचायती इंतखाबात और अर्बन लोकल बॉडीज के इंतखाबात के इनेकाद में रुकावटें पैदा कर रही है, जिसके बाद करोड़ों रुपए के तरक्याती फंड्स जाया हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि आउटसोर्सिंग के नाम पर बेरोजगार नौजवानों के साथ नाइंसाफी की जा रही है, जबकि बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों को भी उनका जायज हक नहीं मिल रहा। सुनील शर्मा ने कहा कि अवाम ने नेशनल कॉन्फ्रेंस को उम्मीद और एतमाद के साथ इख्तिदार सौंपा था, लेकिन हुकूमत ने मसाइल हल करने के बजाय सियासी बयानियों और बहानों का सहारा लिया। उन्होंने खबरदार किया कि अगर हुकूमत ने अवामी मसाइल को मुसलसल नजरअंदाज किया और हर नाकामी का जिम्मेदार रियासी दर्जा की बहाली में ताखीर को ठहराती रही तो अवाम इससे माफ नहीं करेगी। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन खत्म हुआ चाहता है। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इंसाइडर 24/7 के साथ।